अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब की धमकी काम कर गई और इस हद तक इसका असर ज़रूर हुआ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवारों की मखसूस नशिस्तों के लिए जो दरख्वास्त है इस पर समाअत करने का फ़ैसला कर लिया है। और ये समाअत ओपन जो अदालत है उसमें की जाएगी। अब इलेक्शन कमीशन की हैसियत अदालत जैसी नहीं होती, लेकिन पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर ये जो समाअत होने जा रही है इसे ओपन अदालत के तौर पर जो है वो रिपोर्ट किया जा रहा है। देखना ये होगा कि इलेक्शन कमीशन क्या फ़ैसला देता है, लेकिन पाकिस्तान की कौम को इस समाअत से पहले फ़ैसले का बिल्कुल मालूम है। दरख्वास्त गई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से कि हमें मखसूस नशिस्तें अलॉट की जाएँ, और दूसरी तरफ से फ़ैसला जो है वो समाज से पहले ही तैयार है कि हमने हक हुई मखसूस नशिस्तें नहीं देनी, क्योंकि वो तमाम बीरबल, वो तमाम माउथ पीसेस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो सियासी जमातों के अंदर भी मौजूद हैं, उन्होंने पहले से ही कहना शुरू कर दिया कि जनाब क्योंकि आपने दरख्वास्त नहीं दी थी लिहाजा आपको मखसूस नशिस्तें नहीं दी जाएंगी। लेकिन माजी के अंदर बाप पार्टी को बग़ैर दरख्वास्त के भी मखसूस नशिस्तें अलॉट की गई, चूँकि बाप का फैसला था और उस फैसले की रोशनी में ये सब कुछ है वो किया गया। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि इससे पहले हुआ क्या है। सदर आरिफ अलवी साहब के पास एक समरी गई और उसमें ये कहा गया कि जनाब 21 दिन के अंदर अंदर आपने ये इजलास जो है बुलाना है। लेकिन सदर आरिफ अलवी साहब जो थे उन्होंने इस पर दस्तखत नहीं की और 15 दिन गुजर गए और फिर अब 29 फरवरी तक ये मामला जो है ज़्यादा से ज़्यादा लटकाया जा सकता है। और सदर आरिफ अलवी साहब का ये मानना था कि जब तक मखसूस नशिस्तों के ऊपर फैसला नहीं हो जाता मैं असम्बली का सेशन जो है वो कॉल नहीं कर सकता। पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं, ख़ास तौर पर नून लीग के जो इत्तेहादी हैं, वो सदर आरिफ अलवी को तो बुरा भला कह रहे हैं, लेकिन आइन और कानून क्या कहता है उसके ऊपर कान जो है वो धरे नहीं जा रहे। आपने एक लिप सर्विस तो की है कि हम अदालती रास्ता इख्तियार करेंगे जहाँ जहाँ पर हमें हराया गया इंतखाबी उज़रदारियों यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, लेकिन अमली तौर पर क्या वो मरकज़ में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई एहतजाज करेंगे, इसकी कॉल जो है वो नहीं दी गई। यानी उन्हें मालूम है कि यार हुकूमत हमारी है और जिन्होंने हमें ज़बरदस्ती हुकूमत में बैठाया है तो हम ये जंग कहीं और लड़ेंगे जब तक सिस्टम में से चीज़ों को अपने लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, वजारतों पर तनकीद कर सकते हैं, कारकर्दगी शहबाज शरीफ जो है उसके ऊपर सवाल उठा सकते हैं, हम उठाएंगे और जब हमारे मकासद पूरे हो जाएंगे तो हम अपने आप को इस सिस्टम से अलग कर लेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा से इसी किस्म की सियासत जो है वो की है। सदर अलवी साहब ने समरी को वापस भेज दिया और इस पर उन्होंने नोट लिखा है जी, मौक़िफ़ ये अपनाया कि मखसूस नशिस्तों पर फैसला किए बगैर इजलास जो है वो नहीं बुलाया जा सकता और मरकज़ में वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब के लिए 29 फरवरी तक इजलास बुलाया जाना जो है वो ज़रूरी था। इरफान सदीकी साहब मैदान में आए और ऑब्वियसली सदीकी साहब जो हैं वो हाउस ऑफ शरीफ की नुमाइंदगी करते हैं और ख़ूब नुमाइंदगी करते हैं, और उन्होंने नुमाइंदगी करते हुए ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट उनकी आइन शिकनी पर मोहर लगा चुकी, कौमी असम्बली का इजलास तो ही होना ही है, लेकिन सदर अलवी घर जाते जाते अपनी पोशाक पर स्याह दागों से पाक थोड़ी सी जगह तो बाकी रहने देते। लेकिन आप शायद सदीकी साहब ये भूल रहे हैं कि सदर अलवी ने जिस फैसले की तरफ आपने इशारा किया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से सवाल किया था कि तारीख दो, तो उन्होंने कहा जनाब ये मेरा काम नहीं है और मैं तारीख नहीं दूंगा, और फिर उसे वापस जो है सदर अलवी साहब के पास भेज दिया गया और फिर सुप्रीम कोर्ट ने आकर कहा कि नहीं जी ये आप ही का काम था। हालांकि एक ख़त लिखा गया और अलवी साहब जो है इलेक्शन कमिश्नर को बुलाते रहे, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर जो है उसने खतूत लिखकर, एक नहीं कई ख़त लिखकर ये एक शटअप कॉल जो थी वो ऐवान सदर को दी। तो उस वक्त इरफान सदीकी साहब जो थे वो कहाँ पर थे, शायद वो लापता थे और उस वक्त उनके मुंह में ज़ुबान नहीं थी, और वो आपने देख लिया कि आज वो सदर अलवी के बारे में क्या बातें कर रहे हैं। व्यूअर्स, शेरी रहमान ने भी ये कहा कि सदर की जानिब से इजलास को मखसूस नशिस्तों के फैसले से मशरूत करना अफसोसनाक है। आइन के आर्टिकल 91(2) के मुताबिक इलेक्शन के बाद 21 दिन तक इजलास बुलाना लाजमी होता है और इसमें किसी ज़ेर-ए-इल्तवा मामले की शर्त नहीं होती। सदर को जाने से पहले ऐसे किसी गैर इक़दाम से गुरेज करना चाहिए। पहले ये भी कौम को बता देना कि आपने जो मखसूस नशिस्तें आप सबको तो मिल गई, लेकिन चूंकि मामला सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था, अगर वो आपके साथ बैठ जाते
تو یہی صدر صاحب جو ہے وہ آپ کو بہت اچھے لگتے، اور کیونکہ صدر صاحب نے آئین اور قانون کی بات کی، اسی لیے صدر عارف الوی آپ کو اس وقت ایک آنکھ جو ہے وہ نہیں بھا رہے، اور یہی وہ لوگ ہونے تھے جنہوں نے صدر عارف الوی کے قصیدے پڑھنے تھے اور کہنا تھا کہ بالکل جی آئین اور قانون کے مطابق وہ کام کرے، اور ہم کوئی کام جو ہے وہ آئین اور قانون سے بالاتر جو ہے وہ نہیں ہونے دیں گے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب، قانون کی بات آپ کو کرنی چاہیے تھی، لیکن افسوس آپ نے کیا کہا کہ جی قومی اسمبلی کا اجلاس نہ بلوا کر آئین سے روح گردانی کی ہے۔ آپ آئین کو پڑھ تو لیں، جب تک اسمبلی پوری نہیں ہوگی، مخصوص نشستیں جو ہیں وہ الاٹ نہیں ہو جاتی، تو آپ کس طرح سے اجلاس جو ہے بلاتے ہیں۔ اب اسحاق ڈار صاحب نے اس کے اوپر پورا ایک الگ موقف جو ہے وہ رکھا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے آئین کے آرٹیکل 91 کی شق 2 کو پڑھ لیں، اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ اجلاس آپ نے 21 روز کے اندر ہی ہم بلائیں گے، اور اب یہ کام اسپیکر قومی اسمبلی کے ذریعے جو ہے کروایا جائے گا۔ اور خبر یہ بھی ہے ویورز کہ باقاعدہ طور پر اسپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب جو ہیں، اب ان کے ذریعے اس اجلاس کو بلانے کی تیاری جو ہے کر لی گئی ہے۔ مین وائل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے یہ جو قدم اٹھایا ہے اس لیے کہ کل کو اگر یہ معاملہ عدالتوں میں جاتا ہے تو اس حوالے سے یقیناً یہ کہہ سکیں گے کہ جناب ہم نے تو فیصلہ کر دیا تھا، آپ جانیں اور آپ کا کام جانیں۔ اور ویورز، جب میں یہ پروگرام کر رہا ہوں اور اس وقت خبر یہ آ گئی ہے، کیونکہ پہلے کنسیڈر کیا جا رہا تھا، صدر عارف الوی کے انکار کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے قومی اسمبلی کا اجلاس 29 فروری کو بلا لیا ہے، اور بہت ایک جلدی ہے انہیں حکومت بنانے کی۔ ویورز، میں آپ کو آج پاکستان کے اندر جو تمام مناظر آپ نے اور ہم نے دیکھے، آج کچھ خاندانوں کی تاج پوشی ہوئی، کچھ خاندان پورے کے پورے ٹبر جو تھے وہ کرسیوں پر بیٹھ کر پاکستان کی جمہوریت کا مذاق اڑا رہے تھے۔ پاکستان کی عوام کو جو مینڈیٹ جس سیاسی جماعت کو دیا گیا، اس مینڈیٹ کا مذاق اڑا رہے تھے۔ آج ہم نے جمہوری طرز کی ایک ڈکٹیٹرشپ، بادشاہت پاکستان کے اندر، اس کا باقاعدہ طور پر آغاز دیکھا، اور مریم نواز اگر 5 سال حکومت کرنے میں کامیاب ہو گئی تو یقیناً یہ پنجاب اور ان کی جماعت کے لیے ایک سیاہ دور ہوگا۔ اور میں اس کے اوپر زیادہ کمنٹ اس لیے نہیں کروں گا کیونکہ ابھی آغاز ہے، اور صرف یہ بات ضرور کہوں گا کہ آپ نے اپنے چہرے پاکستان کی عوام کو دکھائے، اور پاکستان کی عوام کو جو اس وقت میڈیا کی ہیڈ لائنز ہیں اگر آپ وہ غور کریں تو لکھا یہ گیا کہ خوشیاں ہی خوشیاں اور مسکراہٹیں ہی مسکراہٹیں، یہ ٹیلی ویژن چینلز کی ہیڈ لائنز تھی۔ اور مریم نواز، انہوں نے ایک ریکارڈ تو اپنے نام کیا ہے، لیکن کیا کبھی کسی نے یہ بھی کبھی پاکستان کی عوام کے حوالے سے بھی کسی نے کہا کہ آج عوام کی جیت ہوئی ہے؟ کوئی سیاستدان آپ کو نعرہ لگاتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ جتنی بھی اسمبلیز، یعنی 2 اسمبلیز، مراد علی شاہ نے بھی آ کر ہاؤس آف زرداری کی، ہاؤس آف بھٹو کی تعریفیں کی، اور ادھر سے ہاؤس آف شریف کو ہم نے پرسونیفائی پاکستان کی سیاست کے اندر ایک بار پھر ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ پاکستان کے اندر مروثیت کے ایک نئے باب کا باقاعدہ طور پر آغاز ہوا چاہتا ہے، اور پاکستان کی قوم اور پاکستان کی جو عوام ہے، اگلے جو جتنا عرصہ بھی یہ حکومتیں رہتی ہیں، ایک مشکل وقت مجھے تو ویورز نظر آ رہا ہے، کیونکہ جب فیصلے عوام کی عدالت سے رد کر کے اتھارٹیرین فیصلے مسلط کیے جاتے ہیں نا، تو وہ زیادہ دیر نہیں چلتے۔ اور اب آپ دیکھیں گے کہ مریم کے سامنے اس وقت چیلنجز کیا ہیں۔ آپ نے لا اینڈ آرڈر کے اوپر پہلا اجلاس بلا لیا، یعنی کیا حکم جاری کیا گیا ہوگا؟ پہلا حکم یہ ہوگا کہ کوئی سڑک پر نہیں آئے گا، کوئی احتجاج نہیں کرے گا، جو احتجاج کرے گا اسے آپ نے ریاستی اداروں کے خلاف بغاوت کے اس کے اوپر ٹیگ لگانا ہے، اور اسے آپ نے بند کر دینا ہے۔ مجھے حیرانگی اس بات کی بھی ہوئی کہ عظمہ بخاری نے آج ایک پریس کانفرنس میڈیا ٹاک کی، اور اس پہ اس نے کہا کہ میڈم سی ایم صاحبہ جو ہیں، اب یہ میڈم سی ایم صاحبہ کے القابات، اور جس طرح سے آپ بادشاہت کا آپ نے آغاز کر دیا، تو بادشاہت کو ڈکلیئر کر دیں، اور یہ جمہوریت کا یہ جو لبادہ آپ اوڑھ کر پاکستان کی عوام کو لوٹنے کے لیے آ جاتے ہیں، خدا کے لیے ایسے مت کریں، کیونکہ عوام کی بھی ایک سکت ہے نا۔ اور میں اس میں سب سے زیادہ ذمہ دار جو ہے ان تمام لوگوں کو کہوں گا جو گھر میں بیٹھے رہے اور جو باہر نہیں نکلے۔ میں کل فگرز دیکھ رہا تھا، 12 کروڑ جی ووٹر ہے رجسٹرڈ، 6 کروڑ ووٹر نے فیصلہ کیا، اور پھر اس میں بھی اس جمہوریت کا حال دیکھ لیں۔ 2 کروڑ ووٹر جس نے پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو اپنا مینڈیٹ سے جو ہے اسے سپورٹ کیا، وہ اقتدار میں نہیں آئی۔
بلکہ وہ جماعتیں اقتدار میں آ گئی جنہیں پاکستان کی میجورٹی عوام نے جو ہے وہ رد کر دیا. کچھ لوگوں نے گھر بیٹھ کر رد کر دیا اور کچھ لوگوں نے ان کے خلاف ووٹ ڈال کر جو ہے رد کر دیا. تو اب جو حکومت ہے نا یہ پاپولر حکومت نہیں ہے. اس حکومت کے اندر چھوٹی چھوٹی جو ووٹ بینک کی پاکٹس تھی وہ اب پاکستان کی عوام کی تقدیر کا فیصلہ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے. یہی تو میں پیٹتا رہا ہمیشہ کہ ووٹ سارے ڈالو تاکہ کوئی حکومت بنے تو ہم یہ کہہ تو سکیں کہ ایک میجورٹی ڈیموکریٹک حکومت جو پاکستان میں بنی ہے. لیکن اب یہ مائنورٹی ڈیموکریٹک حکومت اسے نہیں کہنا چاہیے بلکہ اتھارٹیرین ایک ایرا کا باقاعدہ طور پر آغاز جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہونے جا رہا ہے. آپ نے ان لوگوں کو ضرور اپنے ارد گرد وہ لوگ جنہوں نے ووٹ نہیں ڈالا نا ان سے ضرور سوال کیجیے گا کیونکہ ان حالات کا ذمہ دار کوئی نہیں ہے. آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہیں سیاسی جماعتوں کو کہیں, میرے نزدیک وہ 6 کروڑ لوگ جو گھر میں بیٹھے رہے اور جو باہر نہیں نکلے جنہوں نے ووٹ نہیں ڈالا, یہ ان لوگوں کے اوپر جو ہے سب سے بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے. وہ لوگ جنہوں نے ووٹ ڈالا تبدیلی کے لیے کہ پاکستان میں معروثیت سے ان کی جان چھوٹے گی, یہ ان کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی. آپ نے اپنی نسلوں کے ساتھ زیادتی کی اور کچھ نسلوں کا اقتدار جو ہے اسے طول دے دیا گھر میں بیٹھ کر. اور میں یہ بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں اور مجھے بہت دکھ ہے کیونکہ آج جو مناظر تھے پاکستان کی ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر, وہاں پر ہمیں کچھ خاندان نظر آئے, وہاں پر ہمیں عوام نظر نہیں آ رہی تھی. ہمیں ان خاندانوں کی حکمرانی ہی نظر آ رہی ہے اور پاکستان کی حکمرانی, عوام کی حکمرانی مجھے آج ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ نظر نہیں آئی. اور میڈیا مینجمنٹ آپ نے آج دیکھ لیجیے کس طرح لوگ جو ہیں وہ ٹیلی ویژن پہ آ کر خوشیاں منا رہے ہیں اور ہیڈ لائنز لگا رہے ہیں. اس سے بڑا ایک بلیک ڈے پاکستان کی جمہوریت میں جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. یہ تو اس دن سے بھی برا دن ہے جب ایک آمر جو ہے وہ باہر آ جاتے ہیں اور پاکستان کے اقتدار پر قبضہ کر لیتے ہیں. یہ اس سے بھی برا دن ہے چونکہ پاکستان کی عوام کے مینڈیٹ کا احترام جو ہے وہ نہیں کیا گیا. ویورز, آپ کو میں یہ خبر بھی دے دوں کیونکہ خان صاحب کے حوالے سے اب آپ دیکھیں گے کہ چیزیں نا جو پاکستان کا ٹی وی ہے وہ رپورٹ نہیں کرے گا, تو آپ کو جڑے رہنا ہے پاکستان کے سوشل میڈیا سے. چونکہ عظمہ بخاری نے یہاں تک کہہ دیا کہ جو ٹک ٹاک کے اوپر, جو سوشل میڈیا کے اوپر میڈم مریم نواز یا میڈم سی ایم صاحبہ کی تصویریں جو ہے یا ان کے حوالے سے کوئی چیز جو ہے اسے ٹویٹ کرے گا, اسے لگائے گا, اس کے اوپر میم بنائے گا, تو یاد رکھیے ہماری ریڈ لائن ہے. عوام کوئی ریڈ لائن نہیں ہے, مریم نواز جو ہے وہ اس جماعت کی ریڈ لائن ہے. کاش کو یہ بھی کہہ دے کہ پاکستان کی عوام ہماری ریڈ لائن ہے, لیکن شاید عوام خود ہی ذمہ دار ہے نا جی. ریڈ لائن کوئی اور اگر آج بن گئی ہے تو عوام کی سب سے بڑی اس میں کوتاہی ہے, غلطی ہے. اچھا جی, خان صاحب کی سزائیں ختم, یہ مطالبہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا, اور عمران خان کے وکلا عدالت میں پیش ہوئے. میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھ دیتا ہوں جی. سائفر کیس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ توشہ خانہ کیس ہے, القادر ٹرسٹ ہے. ان تینوں کے اندر تاریخ ملی ہے جی, اور جس تیزی کے ساتھ ان مقدمات کو رات دن چلایا گیا اس طرح ان مقدمات کے اوپر اپیلیں جو ہیں وہ شاید نہ چل سکیں. سائفر کیس کے اندر درخواست جو ہے وہ کی گئی ہے جی کہ جو تقاضے تھے قانون کے وہ پورے نہیں کیے گئے, لہٰذا ان تقاضوں کو پورا کیا جائے ڈیو پروسیس کو فالو کرتے ہوئے, اور جو گواہان جس طرح سے پیش ہوئے, جس طرح سے جرح ہوئی, جس طرح سے فرد جرم عائد ہوئی, جس طرح سے 342 کا بیان نہیں لیا گیا, لہٰذا اسے کلندن قرار دیا جائے, عمران خان کی ضمانت کی جائے. اور پرنسپل سیکریٹری اعظم خان صاحب کی یہ ذمہ داری تھی جو انہوں نے نہیں نبھائی, تو یہ ذمہ داری ان کے اوپر جو ہے وہ عائد ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بشرا بی بی القادر ٹرسٹ کیس کے اندر جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ سماعت کر رہے ہیں, اور عمران خان کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر اور بیرسٹر تیمور عدالت میں پیش ہوئے. دوسری طرف کو نوٹسز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں, اور جمعرات کو یہ دوبارہ سماعت اس کے اوپر ہوگی. جمعرات کو کیا ہوگا, دوسری طرف سے وکیل آئیں گے اور کہیں گے سر ہماری تیاری نہیں ہے, آپ مہربانی کریں ایک اور تاریخ دے دیں اور اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں. یعنی آپ نے کیس چلا دیا, آپ کا تو کیس تو بالکل کلیئر ہے نا کہ جناب یہ عمران خان ہیں, ان کے اوپر یہ مقدمات تھے, یہ پروسیکیوشن تھی, یہ ہم نے فائنڈنگز تھی اور ان کو سزا ہو گئی. لیکن اگلی تاریخ کے اوپر پھر ایک اور تاریخ ملے گی اور یہ سلسلہ اب آگے اسی طرح بڑھتا چلا جائے گا. اسی لیے پاکستان کے اندر
जज साहिबान के ऊपर तनकीद होती है, इस निज़ाम इंसाफ के ऊपर तनकीद होती है, और आप लोगों को एफआई में बुला बुला कर जो है उनसे सवाल करते हैं कि आपने कैंपेन चला दी। फ्रस्ट्रेशन है जी आवाम की, और फ्रस्ट्रेशन कहीं ना कहीं निकलनी है। पाकिस्तान के लिए हम दुआ कर सकते हैं, क्योंकि निज़ाम इंसाफ पाकिस्तान से अब जो है वो कूच कर चुका। अदालतें फैसिलिटेट कर रही हैं सिस्टम को। नैब और एफआई के लोग जो हैं जुमेरात को क्या करेंगे, ये खाका मैंने आपके सामने रख दिया है। व्यूअर्स, आपको ये भी बता दूं कि ये नैब वही है जिसने जो एफआईए और नैब में जहां पर ये अभी केसेस जहां से जवाब आना है, जिसने नवाज शरीफ की गिरफ्तारी के ऊपर इतराज़ उठाया था। अच्छा, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और जो केस था जी, इसमें 190 मिलियन पाउंड यानी खान साहब और बुशरा बीबी की जो ज़मानत है उसके हवाले से, इसके ऊपर आमिर फारूक और जस्टिस जहांगीरी साहब जो हैं उन्होंने समाअत की है, और इसको भी अगले हफ्ते के लिए जो है वो लगा दिया गया। अब केस नंबर 4, ये बहुत ही अहम केस है जी, और ये था जी इमरान खान के वकला शेर अफजल मरवत साहब अदालत में गए। उन्होंने कहा जी कि ये जो प्राइवेसी वाला मैटर है ना, इसके ऊपर तो ज़रा कुछ ख्याल करें। वो होता क्या है जी कि जब खान साहब चले जाते हैं ना उनसे वकला उनके मिलने के लिए, तो वहाँ पर कुछ लोग जो हैं जासूस खड़े होते हैं। वो एक एक बात को नोट करते हैं, और उस बात को अगर कोई करीब होकर भी बात करना चाहता है, तो मेरे एक साहब से पूछा तो उन्होंने कहा कि 2-3 दफ़ा तो मैंने खान साहब के पास जाकर बात करना चाहिए, यानी उनके एक तरह से कान में सरगोशी करना चाहिए, तो मुझे कहा गया कि आप इनसे दूर हो जाएं। तो इन हालात के अंदर ये मुलाकातें होती हैं। अब जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने जो तहरीरी हुक्मनामा जारी किया है, उसमें जेल में मुलाकात से मुतल्लिक सारी दरख्वास्तें निपटाते हुए कहा है कि जेल इंतज़ामिया वकला से अकेले में बात नहीं जो करने देते, इस पर एक तो इन्हें इजाज़त दी जाए, और जेल इंतज़ामिया नए पार्टी मेंबरान नौमंतखब अरकान से मुलाकात की इजाज़त दें, और सुप्रिटेंडेंट अडयाला जेल इमरान खान को वकला से अकेले में मुलाकात करने के अहकाम जारी किए जाएँ, और बादशाह अदालत ने जेल इंतज़ामिया को अहकाम जारी करते हुए अकेले मुलाकात की इजाज़त दे दी है, और ये दरख्वास्त जो है उसे निपटा दिया गया। व्यूअर्स, ये पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इमरान खान की मुलाकातों के हवाले से जिस तरह सुस्त रवि से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं वो आपके सामने। अच्छा, मैं ना आपको एक और भी ये बात मैंने ऑब्ज़र्व की, आज मुराद अली शाह साहब को मैंने खिताब करते हुए देखा, तो एक तरफ हाउस ऑफ शरीफ मुस्कुराहटें ही मुस्कुराहटें, पाकिस्तान का टेलीविज़न इसे रिपोर्ट कर रहा है, और दूसरी तरफ मुराद अली शाह साहब ने आकर हाउस ऑफ जरदारी की शान में कसीदे पढ़े हैं। लेकिन मेरे लिए जो सबसे अहम बात थी वो ये थी जी कि एक पैगाम ये दे दिया गया है, और पैगाम ये है कि हम इस हुकूमत को लेकर खुश नहीं हैं वफाक के अंदर, और ये जो हैं बिलावल जरदारी साहब, वो आइंदा 100 के करीब नशिस्तें लेकर मरकज़ में हुकूमत ज़रूर जो है वो बनाएंगे। ये उनकी तरफ से ये कहना कि हम मरकज़ में हुकूमत बनाएंगी, एक अदम एतमाद है इस हुकूमत के ऊपर, ये अदम एतमाद है आने वाले दिनों के अंदर, और मुझे व्यूअर्स लड़ाई ही लड़ाई नज़र आ रही है। और अगर कोई ये समझता है कि ये लड़ाई नहीं होगी, तो मेरा ख्याल है कि ये गलत होगा सोचना, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सिस्टम के साथ जोंकों की तरह चिमड़ी रहेगी, और उस वक्त तक चिमड़ी रहेगी जब तक डंडे के ज़ोर पर इन्हें कुर्सी पर बिठाया जाएगा। जिस दिन इन्हें लगेगा कि हालात, महंगाई और लोगों ने आवाज़ जो है बुलंद करना शुरू कर दी है, तो ये लोग जो हैं इस हुकूमत से अलग हो जाएंगे। लेकिन मेरा आज भी वही मसला है, पाकिस्तान की आवाम 6 करोड़ जो घर में बैठे रहे, वो ज़रूर पाकिस्तान के हालात के ऊपर नाराज़ तो हैं, लेकिन ये किसी और का किया धरा नहीं है भाई, ये सिर्फ आपका किया धरा है। अपना ख्याल रखिएगा, अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा, और इन 6 करोड़ लोगों के हवाले से अपनी राय ज़रूर दीजिएगा जिन्होंने इस डेमोक्रेटिक सेटअप के अंदर अपना किरदार जो है वो अदा नहीं किया। जब आप अपना किरदार अदा नहीं करते, तो फिर आप हुकूमतों से गिला जो है वो क्यों करते हैं। व्यूअर्स, अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।